शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक इन्फॉर्मेशन चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि दुनिया खेल तमाशा है। तो चलिए देखते हैं कि साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई इसके बारे में क्या कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फिर इरशाद फरमाया इल्मू, जान लो, अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुम व लहवुम व ज़ीनतुम व तफ़ाख़ुरुम बैनकुम। ये दुनिया है क्या जिसके पीछे तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया। सबसे कीमती असासा तो दिल था, इस दिल को भी दुनिया के लिए वार दिया। ये दिल तो रब ने अपने लिए बनाया था। ए दिल हुजरा रब सच्चे दा, ये उस सच्चे रब का हुजरा था। कुलूबुल मोमिन अर्शुल्लाह, मोमिन का दिल तो अल्लाह का अर्श था, लेकिन इस अर्श पे भी गैरों को बिठा लिया तूने। जो तख्त उसका था, जिस तख्त पे उसकी तजल्लियात का नुज़ूल जलाल होना था, उस दिल पे दिरहम और दीनार और डॉलर और पाउंड उस दिल के ऊपर बिठा लिए। ये दिल के ऊपर बिठा लिए। ये दिल तो हुजरा रब सच्चे का था, तूने इस दिल को भी उजाड़ दिया। तो ये दुनिया जिसके लिए तूने सब कुछ किया है क्या। इल्मू, जानो, अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुम व लहवुम व ज़ीनतुम व तफ़ाख़ुरुम बैनकुम। ये दुनिया खेल कूद है, आराइश है और एक दूसरे के ऊपर तफाखुर करना है। व तकासुरुन फिल अमवाल वल औलाद, फ़ख्र जतलाना, मेरे बेटे इतने हैं, माशाल्लाह बड़े बड़े अफसर लगे हुए हैं, मेरे पास दौलत इतनी है, मेरे इतने बंगले हैं, इतना बैंक बैलेंस है, इतने मुरब्बे, इतनी जायदादें। इंसान सारी ज़िंदगी यही करता रहता है। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और जो दुनिया का साजो सामान है सवाए धोखे के सामान के और कुछ नहीं है। दुनिया के लिए तो दौड़ लगाते हो, बाहमी रकाबत भी होती है, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश भी होती है। अल्लाह फरमाता है आओ मुसाबकत करो, आगे बढ़ने की कोशिश करो। इला मग़फ़िरतिन, मग़फ़िरत की तरफ, मेरे रब्बिकुम, जो तुम्हारे रब की तरफ है। व जन्नतिन अर्दुहा का अर्दिस समाए वल अर्द, उस जन्नत की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश करो जिसकी चौड़ाई ज़मीनों आसमानों के बराबर है। ज़मीनों आसमानों को फैला दिया जाए तो ये जन्नत की चौड़ाई बनती है, जिसकी चौड़ाई इतनी है उसकी लंबाई कितनी होगी। तो फरमाया इस दुनिया के लिए तो भागते हो जो ख़त्म हो जाने वाली है, आओ भागो उस जन्नत की तरफ जिसकी चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है। उइद्दत लिल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, ये अहले ईमान के लिए तैयार की जा चुकी। वो मोतियों का महल, वो याकूत का महल, वो ज़बरजद का महल, वो खालिस मुश्क का महल जो तुम्हारे लिए बनाया हुआ है, तुमने जाना है और तुम्हें दरवाज़ा खोलने की भी ज़रूरत नहीं है। मुंतज़र दरबान खड़े हैं जो तुम्हारे लिए दरवाज़ा खोल के तुम्हें मरहबा कहेंगे और सलामती तुम्हारे ऊपर पेश करेंगे। वो तुम्हारे लिए तैयार कर चुका है। असल तो ज़िंदगी वो ज़िंदगी है, लेकिन तुम किस दुनिया के पीछे भाग रहे हो। अल्लाह फरमाता वो वक्त कब आएगा जब कुरान तुम्हारी ज़िंदगी में उतर आएगा। वो वक्त कब आएगा जब अल्लाह का जिक्र तुम्हारी जिंदगी में उतर आएगा। जिंदगी तो जा रही है, जवानी आई, बुढ़ापा आया, लैलो नहार ने वक्त बदले, चरख ने अपने तेवर तब्दील किए, हुकूमतें तब्दील हुई, ज़माने तब्दील हुए, तू जहां खड़ा था वहीं खड़ा रहा। चहल साल उम्र अजीज़त गुज़श्त, मिजाजे तू अज़ हाल तिफली न गश्त। सादी कहते हैं 40 साल उम्र गए लेकिन तेरा बचपना नहीं गया। और रूमी कहते हैं दाढ़ी तेरे बाद आई और सफ़ेद हो गई और तू काले का काला ही रहा। तेरे अंदर नूर नहीं आया, तेरे अंदर रोशनी नहीं आई, ये तेरे बाद आई और फिर सफ़ेद भी हो गई, लेकिन तू अभी तक काले का काला है। रब कहता है वो वक्त कब आएगा तुम्हारे सीने में कुरान उतरे, वो वक्त कब आएगा जिक्र से तुम्हारे दिल में इर्तियाज पैदा हो, जब तुम रब का नाम लो तुम्हारी आंखें आंसुओं का खिराज देने लगे। वो वक्त कब आएगा जो ही कुरान खुले छम छम तुम्हारी आंखें बरसने लगे। अलम याने लिल्लज़ीना आमनू, वो वक्त कब आएगा अहले ईमान के लिए। अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ल मिनल हक़। अल्लाह अकबर, अल्लाह हमें वो आज दिन नसीब कर दे कि कुरान से यूं जुड़ जाएं कि कुरान को पढ़ें, कुरान के हरफों से नूर फूटता हुआ, दर्द फूटता हुआ हमारी रूहों में उतरने लगे, हमारे कुलूब में उतरने लगे और हमारी आंखें आंसुओं का खिराज देने लगे। अब मैं और आप देखें हमारी ज़िंदगी कुरान के साथ, अल्लाह के ज़िक्र के साथ, उसकी याद के साथ कहाँ तक जुड़ी हुई है। हमारी ज़िंदगी में कहकहे कितने हैं, तफक्कुरात कितने हैं, हमारी ज़िंदगी में ठट्ठे और मजाक कितने हैं और इबरत हासिल करने के मौके हमारी ज़िंदगी के अंदर कितने हैं। अल्लाह की बारगाह में ये मांगना चाहिए, चूँकि दिलों के अंदर हिर्स, हवस, ख्वाहिशात बहुत कुछ जन्म लेती है और इंसान उन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए फिर दीवाना हो जाता है और वही दीवानगी उसको हलाल और हराम की तमीज़ ख़त्म कर देती है।
جب کسی چیز کو حاصل کرنے کا جنون پیدا ہوتا ہے تو پھر جنون اندھا ہوتا ہے، پھر وہ سوچتا ہے کہ یہ چیز میں نے ہر صورت حاصل کرنی ہے، تو اس کو حاصل کرنے کے لیے پھر وہ قدروں کو پامال کر دیتا ہے، حقوق کو پامال کر دیتا ہے، شرم و حیا اتار دیتا ہے، حتیٰ کہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے اصول اور ضوابط اور طریقے ان کو بھی پامال کر دیتا ہے۔ کسی کا خون نچوڑنا پڑے، کسی کا حق غصب کرنا پڑے، کسی کا مال لوٹنا پڑے، وہ اپنے ہدف تک ہر صورت پہنچنا چاہتا ہے کہ یہ میرا ہدف ہے، میرے پاس اتنی جائیداد ہونی چاہیے، مجھے یہ حاصل کرنا ہے اور ہر صورت حاصل کرنا ہے۔ تو اگر یہ ہرس ہی مٹ جائے، یہ ہوس ہی کم ہو جائے، تو پھر انسان کی زندگی سوکھی ہو جائے گی، وہ جہاں ہوگا وہاں مطمئن ہوگا۔ تو اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگنی چاہیے کہ مالک میری آرزوئیں کم ہو جائیں اور میری ایسی آرزو میرے سینے میں پنپنے نہ پائے جس آرزو سے تو نے منع کیا ہوا ہے۔ آرزوئیں بڑھتی رہتی ہیں، ایک آرزو پوری ہوتی ہے تو اس کے ساتھ دوسری آرزو کھڑی ہوتی ہے، وہ پوری ہوتی ہے تو تیسری آرزو کھڑی ہوتی ہے، وہ پوری ہوتی ہے تو چوتھی آرزو کھڑی ہوتی ہے۔ تو بندہ سفر کرتا ہے، یہ پوری کر لوں، یہ پوری کر لوں، یہ پوری کر لوں، لیکن آگے پھر آرزویں کھڑی ہوتی ہیں۔ تو پھر کہیں اس کو جو ہے وہ فل سٹاپ تو لگانا پڑے گا کہ اس سے آگے نہیں ہے۔ تو جب وہ فل سٹاپ لگا لے گا تو پھر اس کی زندگی سوکھی ہوگی۔ لیکن جب آرزوئیں اسے کہیں ٹھہرنے نہیں دیتی تو قبر کے کنارے تک بھی اس کی آرزوئیں تکمیل پذیر نہیں ہوتی۔ وہ غالب نے کہا تھا، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ تو جتنے بھی دنیا کے اوپر لوگ اپنی زندگی کے مقصد کو فراموش کر دیتے ہیں، وہ آرزوؤں کا شکار ہو جاتے ہیں، اہوا کا شکار ہو جاتے ہیں، خواہشات کے اسیر اور قیدی ہو جاتے ہیں۔ لیکن خواہشات بڑھتی چلی جاتی ہیں اور انسان کی کبھی بھی تکمیل نہیں ہوتی۔ حضور نے فرمایا، ابن آدم کو اگر ایک وادی سونے کی دے دی جائے تو وہ دوسری وادی کی آرزو کرے۔ آج تک کسی کو اتنا سونا ملا تو نہیں ہے، لیکن فرض کرو کسی کے پاس اتنا سونا بھی ہو تو اسے تو پھر خوش ہو جانا چاہیے۔ تو وہ کہے گا کہ نہیں مالک، اگر 2 ہو جائے تو کتنا اچھا ہو، اور 2 ہو جائیں تو وہ کہے گا 4 ہو جائے تو کتنا اچھا ہو۔ تو یہ دیکھیے، یہ دنیا کے اوپر یہ کہاں سے کہاں لوگ چلے جاتے ہیں لیکن مطمئن نہیں ہوتے۔ تو کسی جگہ پہ ان کو فل سٹاپ لگانا پڑے گا، تو اگر نہیں لگائیں گے تو وہ خواہشات ان کو آگے لے جاتی جائیں گی۔ تو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگتے اور ہمیں تعلیم دی یہ دعا کہ اے اللہ، میں تیری بارگاہ میں خواہشات اور برے اعمال اور برے اخلاق، جن چیزوں سے تو نے منع کیا، ان سے رکنے کی دعا کرتا ہوں۔ تو دنیا کے معاملے کے اندر آپ یہ آرزو رکھیں کہ بس ٹھیک ہے، اتنے کافی ہے، شکر ہے میرے لیے اتنے کافی ہے۔ لیکن جب دین کا معاملہ ہو، ہاں اس وقت آپ کا لالچ ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ نیکی بھی دے دے، یہ خیر بھی دے دے، یہ خیر بھی دے دے۔ 5 نمازیں پڑھتا ہوں، اللہ مجھے تہجد بھی دے دے۔ پھر کہا مالک تو مجھے 7 روزے رکھنے کی توفیق بھی دے دے، صدقے کی توفیق بھی دے دے۔ تو پھر آرزو بڑھتی رہے صدقے کی، خیرات کی، نیک اعمال کی۔ لیکن یہاں ہم جب اعمال خیر کی بات آتی ہے تو اس وقت ہمارا رویہ یہ ہوتا ہے کہ اگر فلاں بخشا گیا تو ہم بھی بخشے جائیں گے، فلاں تو نماز بھی نہیں پڑھتا، میں تو پھر 5 پڑھتا ہوں۔ اور جب دنیا کا معاملہ آتا ہے تو پھر ہم اپنے جو ہے وہ آگے دیکھتے ہیں کہ فلاں کہاں پہنچ گئے، ہم کتنے پیچھے رہ گئے۔ پیارے پیارے حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر۔ اوکے، اللہ حافظ۔